السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مربي كرام بيان طبعا عجائلن ترى يعني راس كل ديك يلا بلي هلا بي خد كي خد عن 3 ماش आगे خد عن तो حرارة उठिल طلع مادة غزبانة كله ده ترى مادة डाली دوا يبقى डाली دي لم هذا तो ده حرارة تيجي لقى صلاة فجي ديك يلا بلي هلا بي بل حرارة هنا لا فيله زبانة كو بريشة تاكي بي فرا يجي يعني الضغط تاكي يبقى فرا يجي زتني كي بل حرارة اللي فيله يبقى أنا على فيليورة كده اللي دابع دللي فهل دابع دالي لمناسب نكى مناسب نه بيان أول شيء توار غاري ما تزودي مروحة يزودي برابر أيه دولة توار بلف حرارة يزودي برابر أيه دولة يار بعد توار لده ترمبت موية يزودي برابر أسد دولة تو يزودي حرارة وتش دولة تولي بيان تو دابع دالوجي زين دالي بدالوجي تولي تو دابع دالي بدي أنا عن نظر مدي أرو غلط دي كلا غلط دو بيان تو زتني كي بتو بات بقوم سافيل له सायनोर बाद तुमती जो तो हारारा उठे दोले तोले तुमती हाँ मगर रास कुला यार मसागर यार लगा फरी बोझ यार रास लगा फरी बोझ अव्वल बेअव्वल गजे दोले यान तुम्हार मकसद क्या ला तुम्ही अव्वल बेअव्वल गरी फैले दोले बिदाय मधे तोले तुम्हार रास जिबा से इबा खम मखरतम मधे खम खाड़ी बो तबान इबा रास आरा मसागर यार इन्नी तो इबा मधे रास इबा कैन हो दे तो ला हारारा उड़े दे जितने की हारारा उड़े बयान जिबा देखो रास इबा दसे इंतु किनीसरा बेहायर जैसे शेर हो जागोई शेर जेतने की हो जागोई तोले गाड़ी सलाम मधे इंतु हासत्तू हावाजा यानो जरिया हरारा उड़ जागो गाड़ी मधे तो खुदुम बाइन दे की करे खुदुम बाइन दरो मशवरा दे खुदुम बाइन दे जानी और खुदा की न जानी और खुदा की आम मतन खुदा होने वाली वलाकिन ऐसे दिन ला निकी देखो रो बयान इबे दाबा डाली दिरिया उगबे न दुआ डाली बोले सोया दाबे अब सोया फातर दिल लगी गया और सोया طيب إبا فتحة إبا زمان كي فول دكيا غورا فولا إن لا رجوا سه غورا فولا مثلا أتي ذكر بيا إن فولين داسه إن نادي داعوي ناتيا أشيل بعدين إن لا فولين نادي داعوي إن نادي داعوي مثلا إن لا فولين نادي داعوي إن داسه أره دابين سلطة نادي زالي غوي أغتوار كأنه أغتوار خراب हो गई क्या ला तुम्ही फुल खोदून अशील दर आज समाज भानी जाते तो इन नाड़ी फिल्ले कोई दबाई इन दियो रे फहाल दबाई बे की मुनासिब न आए तुम्हारा रियान जाना दिद्दे आए अभी इधर नीला आए हौसला होता कि हज़रत दान होता तो ज़िवज्जो बयान ज़िबानी की माद्दा से इबार डालन नन खाना मुनासिब न जुदी तुम्हारा तो हरारा उठ दोले यानी आए दी कुछ खाने तक तो फानी नेले दोले अम्मा हाज इबार गो डाली और साथ सौ दोले माफ़ी मुश्किल अम्मा फानी इंगर हरारा उठ दोले मर्रा मो मुनासिब بإذن الله وصلاة كي هتسدان وتدرس بجه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.